की घटा दो जहान में। जी खुश आमदीद नाज़रीन, खैर मकदम है आपका। हमारा क्विज सेगमेंट है और इस सेगमेंट में हमारे साथ हमारे माशाल्लाह 3 शख्सियात, बल्कि 4 शख्सियात, क्योंकि कल इनसे कहा था कारी साहब मुसलसल असल शख्सियत आने वाली, असल शख्सियत अब आने वाली, कहा आ जाए कोई मसला नहीं है। मैं अलहाज कारी वही ज़फ़र कासमी साहब आपका, मुफ्ती मोहम्मद सुहेल अज़म साहब आपका, मुफ्ती हसन नवीद नियाज़ी साहब आपका, और वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अलहाज मोहम्मद आमिर फैयाज़ी साहब पाधार चुके हैं माशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। आइए हज़रत तशरीफ़ रखिए। ऊद लगाई हुई है आपने, सुन्नत सरकार है ना, ऊद की खुशबू आई मुझे माशाअल्लाह। ऊद सरकार ने इसको हज़रत पसंद फरमाया। जी जी। ऊद क्या बात, बहुत अच्छी खुशबू के साथ आपकी आमद हुई है। टीम्स का तारुफ करवा दूं आप हजरात को जी और नाजरीन को भी। हमारे साथ 3 टीम्स हैं, टीम ए, टीम बी, टीम सी। चले जी, टीम ए अपना तारुफ करवाइए। बिलाल हसन फ्रॉम नेटिव स्कूल। ऑलराइट। मोहम्मद सुफियान फ्रॉम न्यू स्कॉलर सेकेंडरी स्कूल औरंगी टाउन कराची। ऑलराइट, ठीक है। बी मोहम्मद अकील वाइट रोज स्कूल। ओके जी, आप? कायनात बिनते हानी फर्स्ट ईयर स्टूडेंट। बिल्कुल ठीक है जी। सी मोहम्मद साद जामिअतुल मदीना फैज़ान इस्लाम कराची। ठीक है बेटा। आप? मोहम्मद रेहान जामिअतुल मदीना कराची। बिल्कुल ठीक है। अपना अपना बजर चेक करवाएं। आपको आप भी बजाइए। बी बजर राउंड के रूल्स आपको बताएं। सवाल होगा, जवाब अगर सवाल आप समझ चुके हैं तो बजर बजा दें, लेकिन आपसे पूछा जाएगा सवाल क्या है, एंड व्हाट वाज द क्वेश्चन। अगर आपने क्लियर बता दिया, जवाब भी सही दिया 10 नंबर, सवाल अज्यूम भी गलत किया तो -10। कारी साहब ने कल फरमाया था कि हम इसमें रिकवरी का मौका नहीं देंगे। अलबत्ता ये बात है कि जवाब मुफ्ती साहब आपसे मेरी बात हुई थी कि कहीं अगर सही हो रहा होगा तो मौका दे देंगे कि जवाब करीब है, लेकिन अगर जवाब सिरे से गलत होगा तो दूसरा जवाब हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे। ओके, पहला जवाब ही सही देना होगा, पहले सवाल को ही सही एज्यूम करना होगा। जवाब में गलती हो रही होगी कोई करीब करीब तो हम आपको स्पेस दे देंगे, ठीक है। बजर राउंड का आगाज़ होता है और इन चारों हजरात से गुजारिश करूंगा एक एक सवाल ये करें। ये आपके लिए बोनस क्वेश्चंस है, लेकिन इनके आपको नंबर मिलेंगे, इसकी पॉजिटिव मार्किंग होगी। कारी साहब, पहला सवाल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहला सवाल मेरा ये है कि सूरतुल फातिहा आप पढ़ते हो ना, सूरह फातिहा में कितनी आयत हैं? जी, सूरह फातिहा में आयत कितनी है? सूरतुल फातिहा में कितनी? गिन के बताएंगे जी, गिन के बताइए। 7। 1 मिनट बेटा, वो बजा चुके हैं, पहले उनसे पूछ रहे थे कितनी? 7। बिल्कुल कारी साहब दुरुस्त जवाब गिन के बताइए बच्चे ने। गिन के, आपने इतना मार्जिन दे, बच्चे ने आयत गिन ली। चल वैसे एक आपस की बात है, सूरह फातिहा की आयत तो पता होनी चाहिए हमें कितनी है, पता होनी चाहिए, है ना। चलें अगला सवाल मुफ्ती मोहम्मद सुहेल अज़म साहब। चलिए माशाल्लाह सवाल करता हूँ, ये बताएं कि सूरह दुआ किस सूरत को कहा जाता है? बी सूरह फातिहा। अल्लाह अकबर, कई नाम है और सूरह दुआ आपने कहा तो वो वहाँ भी पहुँच गए, बड़ी बात है। मुफ्ती साहब इतना आसान सवाल हमसे तो नहीं पूछते आप, हमसे आप मुश्किल पूछते। आसान सवाल की तो आप खड़े हुए ना यहाँ। हाँ ये बात भी सही है, ये बात भी सही भाई। हाँ बच्चे सही बात, सामने छोटे बिल्कुल सही है। चले आप तो ऐसा करें, आपका हमेशा ही रहता है बस ये बच्चे हैं इनसे प्यार करो, इन्हें जितवा दो। लेकिन नहीं, मुफ्ती हसन नवेद नियाज़ी साहब जो है ना वो देखिए अब देखिए पढ़ते हैं, अब पता चलेगा थोड़ा सा। अब पता चल शेर की बात आ गई जी साहब जी। हम लोगों ने टीमें तो ली नहीं, मेरा ख्याल हम बी टीम ले लेते हैं। चले नहीं, कारी साहब देखेंगे पहले। नहीं, बी टीम हमारी हो गई। आजकल कारी साहब चेक कर रहे हैं भाई। कारी साहब, हाँ कारी साहब जब तक 4-5 सवाल नहीं हो जाए कारी साहब कंफर्टेबल नहीं होते टीम आज ले लेते। चले आमिर भाई कह रहे हैं तो बी टीम। बी टीम मुफ्ती साहब आपकी जो दे दें। नहीं मुफ्ती साहब खुदा के टीमें मेरी हैं, ये तीनों टीमें मेरी हैं। आपने ये जो इस दफा जो दे दे वाली है ना, नहीं ये तीनों टीमें मेरी हैं बस। अच्छा, लेकिन फिर भी कोई एक बस ब्लाइंड, अल्लाह करीम। ये ए टीम आप, चले मैं ए टीम में आपके साथ हूँ जी। मुफ्ती हसन नवीद नियाज़ी सी गई है। अच्छा, तो फिर सी कोई नहीं उसके हम में। सी का मतलब क्यूट होता है, क्यूट होता है सी से। चलें जी, और अगर तो समझदारी से खेलेंगे तो कोई मुश्किल नहीं है। आमिर भाई का मसला ये है, वो बहुत शफीक हैं, मोहब्बत करते हैं बच्चों से, और वो ये कहते हैं कि यार मेरा दिल दुखता है जब कोई भी बच्चा इधर उधर जाए। मैं चाहता हूँ सब आगे बढ़े, लेकिन ज़ाहिर है किसी एक टीम को आगे बढ़ना है और 2 को। हमारा भी ये बात है, हमारा भी दिल दुखता है, ऐसी बात नहीं है। मुफ्ती हसन नवीद नियाज़ी साहब, हमारा दिल जब दुखता है जब आप आसान सवाल पूछते हैं, तो आप थोड़ा ज़्यादा आसान पूछ लीजिएगा। आज आसान सवाल है और सिर्फ शेर पढ़ रहा हूँ, आप ये बताइए शेर में किसकी बात हो रही है, तस्करा किसका? बताएं। नूर
बिनते नूर, ज़ौजे नूर, उम्मे नूर व नूर, नूर मुतलक की कनीज अल्लाह रे लहना नूर का। सी किसका जिक्र हो रहा है? सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह। क्या बात है, 10 नंबर आज टीम उनका सी। दिन था, उसी मुनासिबत से आपने टीम जो पकड़ी है ना उसका मिजाज भी पकड़ लिया आपने, ऐसी बात नहीं है, आपको पता है इस टीम को हारना नहीं है जी। जनाबे आमिर फैज साहब गुजारिश है, सूरत पढ़ूंगा जी, जी। उसको आपने मुकम्मिल करना है। ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अअतैनाकल कौसर। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, इतना आसान। अगर आप मुझसे पूछते तो क्या इनाम देते? वैसे पहले अच्छा, ए ने बजर बजाया जी। ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानियका हुवल अबतर। क्या बात है, 10 अच्छा ये नंबर बताएं टीम ए के। सूरत का नाम क्या है? सूरतुल कौसर। नहीं बेटा, आप जवाब नहीं देंगे, सिर्फ बजर बजाएंगे। और इन्हीं से सवाल हो रहा था, आई थिंक, सवाल वैसे इन्हीं से था, लेकिन बजर I राउंड है think। तो नहीं, बजर, बजर राउंड सवाल ये वाला इन्हीं से था। ये इन्हीं से था, इसके नंबर इनको 10 नंबर तो आपने दे दिए ना, सूरत तो उन्होंने मुकम्मिल कर दी। डोंट ऐसे ही वरी, पूछा उसका था आपसे। नंबर नहीं था। ठीक है, आज देखें, आज माशाल्लाह चारों जो है वो जवाब दुरुस्त आए। बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ये जनाब की बरकत से हुआ है, तशरीफ लाए ना, नहीं बच्चे तो इसलिए माशाल्लाह। नहीं, बिल्कुल ऐसा ही है। चले जी, इजाजत। बजर राउंड का आगाज हो चुका है, नंबर्स आपको मिल चुके हैं। इनके क्वेश्चंस ऐसी नहीं है, इनके नंबर्स मिलेंगे आपको, ठीक है ना। चलें, हुजूर सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी के वक्त हजरत खदीजा की तरफ, 1 मिनट सी, सवाल क्या है पहले बजाए। हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शादी के वक्त हज़रत खदीजातुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की उम्र मुबारक कितने साल थी? जी क्या था? उम्र कितने साल थी? गलत सवाल, -10 आपने बजाया था। आप बताना चाहेंगे सवाल, बताइए। कि निकाह का पैगाम किसने भिजवाया था? नफीसा। आपका भी गलत हो गया, -10। बस आप रिकवर करना चाहते हैं क्या? करिए। आपके हक मेहर की रकम कितनी थी? गलत, फिर -10। चले, इसीलिए कहता हूं कि पहले सवाल सुने। -20 आपने ले लिए, -10 आपने ले लिए। ये बहुत समझदारी से खेलते हुए। जीरो है हमारे। 1 मिनट नहीं, आप स्कोर हमें नहीं मालूम, स्कोर आपका काउंट हो रहा है जी। बताइए क्या सनी, क्या स्कोर है अभी? ए के 20 है, बी के -0 हो गए आप, सी -10 है, ठीक है जी। जी बिल्कुल, जवाब आंसर। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी में हजरत खदीजा की तरफ से इनका पैगाम लेके कौन गए थे? कौन लेके निकाह आया का पैगाम? कौन लेके आया था? बरका बिन नौफिल। दुरुस्त जवाब, 10 नंबर आपके हो गए। सवाल भी यही था, और इस तरह 10 नंबर की बर्तरी और आपको हासिल हो गई। खाने तैयारी के साथ आए, तैयारी के साथ। जी बिल्कुल, खाने के कॉल किया। सोडे का कीमियाई बी, खाने के सोडे का Na2CO3। बिल्कुल ठीक है, NH और Na2 भी सही कंसीडर किया जाएगा, दुरुस्त जवाब। और अगला सवाल है, कुरान की वो कौन सी सूरत है जिसमें 2 हरफे मुक़त्तआ? जी सी। कुरान की वो कौन सी सूरत है जिसमें 2 हरके मुक़त्तआत से शुरू हुई है? वो है बिल्कुल। सूरह शूरा। अच्छा, और हरफे मुक़त्तआत बताना चाहेंगे कौन से? हामीम आइन सीन क़ाफ। क्या बात है, 10 नंबर आपके हुए और आप 0 पर आ गए। कोई बात नहीं। सैफी बिन उमैया से निकाह से कब्ल हजरत खदीजा, सी। हजरत खदीजा किसके निकाह में थी? बिल्कुल ठीक है। अबू हाला। ओ हो, गलत जवाब दे दिया आपने, गलत जवाब दिया, -10 हो गए जी। बताइए बजर, बताइए। अतीक बिन। दुरुस्त जवाब, आपने अतीक भी कहा, तो दुरुस्त जवाब है। अतीक बिन आयद है, लेकिन अतीक भी कह दिया, दुरुस्त जवाब कंसिडर किया जाएगा। चले, अगला सवाल है, हजरत दाता गंज बख्श अलैहि रहमा के मज़ार पर किस बुजुर्ग, जी सी। हजरत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह तआला अलैह के मज़ार पर किस बुजुर्ग की चिल्ला गाए? हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अलैहि। दुरुस्त जवाब, 10 नंबर आपके हुए और फिर आप 0 पे आ गए। अच्छा, खेलते खेलते भी आप 0 से नहीं हट रहे, ये 0 को तोड़ना पड़ेगा। 0, मुफ्ती साहब वही बात है, 0 टूटेगा तो आगे बढ़ेंगे ना आमिर भाई। चले जी, उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा किस सहाबी की बी? हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला किस सहाबी की साहबजादी थी? बिल्कुल ठीक सवाल, बिल्कुल ठीक जवाब, 10 नंबर आपके हुए। अगला सवाल है, लंदन के मशहूर पार्क का, जी बी। जो हाइड पार्क, जहाँ कॉन्फ्रेंस हुई थी, जो हाइड पार्क होती है या पहली बार कॉन्फ्रेंस हुई थी? लंदन के मशहूर हुकूमत के खिलाफ तकरीरें की जाती थी, कॉन्फ्रेंस नहीं। जो हाइड पार्क। बहरहाल जवाब दुरुस्त है।
جواب درست ہے. چلے 10 نمبر آپ کے ہوئے. اگلا سوال, زمین پر سب سے پہلے حضرت آدم سی, کیا زمین پر سوال؟ سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا کی ملاقات کس مقام پر ہوئی تھی؟ صحیح. میدان عرفات میں. بالکل ٹھیک, 10 نمبر آپ کے ہوئے. اگلا سوال ہے, کس نبی کو بچپن میں کنویں میں پھینک دیا گیا تھا حضرت یوسف علیہ السلام. بالکل درست جواب, 10 نمبر آپ کے ہیں. مسجد تو بنا دی شب بھر, اے نے بجایا. اے یہ بتائیے کہ کیا سوال ہے؟ اس کا اگلا مصرع بتانا ہے. چاہیے. مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے, من اپنا پرانا پاپی ہے برسوں میں نمازی بن نہ سکا. درست جواب, 10 نمبر آپ کے ہوئے. شاباش. چھوٹا بچہ جو ہے, چھوٹا بچہ وہ بڑے کے سہارے پہ جی رہا ہے ابھی تک, لیکن جوابات اس کو ہی معلوم, چھوٹے کو ہی معلوم, ایسی بات نہیں. چلے کوئی بات نہیں. اگلا ہمارا جو راؤنڈ ہے آپ کو پتا ہے وہ ریپڈ فائر راؤنڈ ہے, کوئی اسپیس نہیں دوں گا زیادہ, فوراً سوال, فوراً جواب. اور آپ نے غلط جواب دیا, نو نیگیٹو مارکنگ ان دس اینڈ ان نیکسٹ سیگمنٹ ایز ویل. تو آپ کو دونوں میں کوئی نیگیٹو مارکنگ نہیں ہے, جواب بے فکر ہو کے دیں, بلا جھجک, کوئی مسئلہ نہیں ہے. درست ہوگا تو نمبر ہے, غلط ہوا تو نمبر کٹیں گے نہیں. چلے ٹیمیں تیار ہیں, آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. قرآن کی وہ کون سی سورت ہے جس میں بسم اللہ بطور آیت نازل ہوئی؟ سورۃ توبہ. غلط. فاتح ایران کون سے صحابی ہیں؟ حضرت عمر. غلط. مشہور کتاب الجبر والمقابلہ کس مصنف نے لکھی؟ البیرونی. ہاں البیرونی. غلط. حضرت داتا گنج میں اس کا مزار کس شہر میں پاک واقع؟ جی پاک پتن. غلط. ملکۃ العرب کس خاتون کا لقب ہے؟ حضرت خدیجہ. حضرت جی خدیجہ. درست جواب. کس نبی کا حسن مشہور ہے؟ حضرت یوسف. بالکل. قلعہ اٹک کس بادشاہ نے تعمیر کروایا؟ بادشاہ اکبر. درست جواب. مفتی صاحب یہ کیا ہو گیا؟ بدنصیبی رہی, نظر لگ گئی ٹیم کو. کیا ہو گیا؟ آپ کہتے ہیں نا جن کو گلے لگاتے ہیں, میں نے نہیں لگایا. آپ دیکھو میری بھی میری بھی ٹیم ہے. وہ ٹیم آپ کے ساتھ, ایک تو ووٹ لینا بھی میرے لیے بھاری پڑ گیا. سلمان کی نظر لگی. مفتی صاحب کی اچھی خاصی ٹیم جیت رہے. مفتی صاحب بار بار نا ترچھی نگاہوں سے ادھر ادھر وکٹری والے انداز میں. نہیں ریپڈ میں انہوں میں نے کہا کہ تقریباً بازی لے گئے, لیکن ریپڈ میں انہوں نے اپنا اصل روپ دکھایا. اصل روپ دکھایا. بی ٹیم جیتے گی لیکن ہم خاموش بیٹھے ہیں. اچھا, یہ کہہ رہے ہیں بی جیتے گی اس لیے ہم خاموش بیٹھے ہیں. اچھا, آپ اور عامر بھائی تو اس لیے بھی تالی ضرور مارا کریں کہ آپ ظاہر ہے ثنا خان حضرات دونوں, تو اس لیے آپ ایک طرف ہو جائیں, ہم ایک طرف ہو جائیں, کوئی بات نہیں. چلیں اگلا ریپڈ فائر جو ہے ٹیم بی کا ہے, آپ کی ٹیم کا. ٹھیک ہے, چلیں جی آپ تیار ہیں؟ وقت شروع ہوتا ہے اب. سفر شام سے واپس لوٹ کر میسرہ نے حضور کی دیانتداری اور سمجھداری کا تذکرہ کس سے کیا تھا؟ حضرت خدیجہ الکبریٰ. درست جواب. کس نبی کو کہتے ہیں آدم ثانی؟ حضرت نوح علیہ السلام. درست جواب. امام الناس قرآن میں کس نبی کو کہا حضرت گیا؟ ابراہیم علیہ السلام. درست جواب. پاکستان کے پہلے وزیر دفاع کا نام بتا دیں. لیاقت علی خان. درست جواب. حضرت سچل سرمست کا مزار کس شہر میں واقع, کس علاقے میں ہے؟ بتا دیں. سی پی یو کا مخفف بتا دیں. سینٹرل دعائے پروسیس رسول. یونٹ. ٹھیک ہے. دعائے رسول مراد رسول کی صحابی کو کہا جاتا ہے؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ. ٹھیک ہے. کس سورہ مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے حضور سے بیعت کرنے کو اپنی بیعت کرنا کہا ہے؟ سورہ شعراء. ویسے جواب بھی غلط ہے اور دوسرا ٹائم اپ ہو گیا تھا. اصل میں ایک سوال میں اٹک گیا تھا تو میں لے لیتا ہوں اگر کوئی مسئلہ ہو. چلیں ٹیم سی, اگلا ریپڈ فائر آپ کے لیے اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. قوم عاد پر کون سا عذاب آیا تھا؟ آندھی کا. درست جواب. مدنی صورتوں کی تعداد بتا دیں. 28. درست جواب. حضرت خدیجہ کی کنیت کا نام کیا ہے؟ علم الجراحت سرجری کے بانی کا نام بتا دی. الاذان شاہ کی ٹورنامنٹ کس ملیشیا. ہاکی ٹورنامنٹ, سوری, الاذان شاہ ہاکی ٹورنامنٹ ملیشیا. ٹھیک ہے. حضرت لال شہباز قلندر کا مزار بتا دیں کہاں ہے؟ سیون شریف. درست جواب. اسرائیل کس نبی کا لقب؟ حضرت یعقوب علیہ السلام. درست جواب. قرآن کی ایک سورت ہے سورہ بقرہ, اس کا معنی کیا ہے؟ گائے. درست جواب. سارے سوالات کے جوابات درست دیے, بس 2 کے علاوہ 2 آپ نے بتائے نہیں ہیں. نو وریز. چلے ویسے اسکور کیا چل رہا ہے؟ اسکور اے کے 80, بی کے 100 اور آپ 70 پر ہیں. او ہو مقابلہ ہو سکتا ہے مفتی صاحب, مقابلہ ہو سکتا ہے, ایسی بات نہیں ہے عامر بھائی, ایسی بات نہیں ہے. چلیں جی, پکٹوریل راؤنڈ کرے گا فیصلہ کہ آج کون سلیکٹ ہو کے آگے بڑھ رہا ہے. تو یہ ویژول پہلا ٹیم ہے آپ کے لیے. نیگیٹو مارکنگ نہیں ہے, جواب دیں, کوئی بات نہیں. 2 جواب بھی دے سکتے ہیں, 3 بھی دے سکتے ہیں, اس میں ہم نے گنجائش دی ہوئی ہے. بتائیے جی. یہ ایک قبرستان ہے سندھ کا مشہور. بکری قبرستان. درست جواب. 10 نمبر آپ کے ہوئے. اور اگلا ویژول ٹیم بی آپ کے لیے. بتائیے, یہ ایک مقدس مقام
جی مقدس مقام کی شبیہ ہے اور یہاں حجاج کرام آتے ہیں, ایک مسجد ہے. مسجد نمرہ. درست جواب, 10 نمبر آپ کے ہوئے. چلیں جی سی, اگلا ویژول آپ کے لیے. یہ بھی حجاج کرام مینا میں خیمے لگے ہوئے. جی کیا بات ہے, واہ واہ واہ. مفتی صاحب آپ یہاں 15 مرتبہ جا چکے بطور حاجی. اللہ کریم دعا کریں اللہ ہمیں بھی لے جائے. آمین یا رب العالمین. چلیں جی اگلا ویژول سی آپ کے لیے, سوری اے آپ کے لیے. مقام ابراہیم. جی مقام ابراہیم. بالکل صحیح جواب بھائی, کیا بات ہے. چلیں جی اگلا ویژول بی آپ کے لیے. بتائیے کس مقام کی شبیہ ہے؟ ہنٹ دینا. ہنٹ مزار ہے ایک مشہور بزرگ, صوفی بزرگ کا, اور میرے کان سے پتہ نہیں کہاں چلے گئے, اپنی گپ شپ میں بند کر دیا. جی ایک بہت بڑے کنگ ہیں, یہ ایک بہت بڑے بادشاہ ہیں, مقبرہ اور ان کا مقبرہ ہے, بادشاہ کا مقبرہ ہے. اور ظاہر ہے جب جی بادشاہ اکبر. نہیں, بادشاہ اکبر کا نہیں. شاہ جہان یا عالمگیر. نہیں, یہ بھی غلط ہے. چلیں اگلے کی طرف چلے جاتے ہیں. نہیں ٹائی نہیں ہو سکتی کیا اگر انہوں نے 2 صحیح بتا؟ نہیں ٹائی نہیں ہو سکتی, آگے نہیں اچھا ہاں 100 تھے آپ تو ویسے آگے ہے, ویسے ہی جیت. سی کا قاری صاحب I'm sorry, کوئی بات نہیں. چلیں جی سی اگلا ویژول آپ کے لیے. ایک بادشاہ کا مقبرہ ہے, یہ بھی بادشاہ کا مقبرہ ہے. ابھی نام اس کا لیا بھی گیا تھا 3-4 ناموں میں. یہ 1-2 ہنٹس ہیں. شاہ جہان. غلط جواب, لیکن کوئی بات نہیں, عالمگیر. کوئی بات نہیں, صحیح بھی دے دیں گے. تو ٹیم بی بہت مبارک ہو آپ کو, کوالیفائی کر گئے آپ کوارٹر فائنل راؤنڈ کے لیے. حارث صاحب جیت گئے بھائی آپ لوگ. حارث صاحب پہلے ہم نے سر ہم سرنڈر کرتے ہیں, آپ آئے اور آپ جیتے. پہلے دن ہی جیت گئے. مفتی صاحب تھوڑا سا اظہار تعزیت ہو جائے آپس میں ہم تینوں کا, ہماری ٹیم. اچھا ٹھیک ہے, ہر ٹیم ہماری تو روز ٹیم. بالکل. ہم آپ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. مفتی صاحب نے پہلے کہا تھا ساری ٹیمز ہماری. الحمدللہ ٹیم بی کوالیفائی کر گئے ہیں ہمارے ساتھ کوارٹر فائنل راؤنڈ کے لیے. اور بتاتا چلوں کہ سیلانی اسپائسز ایجوکیٹ پبلیکیشنز کا شکریہ ادا کرتا ہوں, جنہوں نے گفٹ ہیمپرز بھیجے ہیں ان بچیوں کے لیے. جو ہمارے فائنلسٹ ہوں گے, سہیل شمس صاحب کی جانب سے کیش انعام دیا جائے گا. 1 لاکھ روپے کی ممبرشپ ان تمام فائنلسٹ کو دی جائے گی وائلڈ وینچر واٹر پارک کی جانب سے, جو مقابلے کے آخری مرحلے تک پہنچنے میں کامیاب ہوں گے. آپ کو بہت بہت مبارک ہو, اور جناب قاری صاحب اور عامر بھائی آپ کو بھی مبارک ہو. ملتا ہوں آپ سے بریک کے بعد چاند تارے. شان رمضان دنیا کے غریبوں کا سہارا, شان رمضان پھر سارا جہاں دیکھے دوبارہ شان رمضان ہے مومنوں کے دل کا اجالا.